नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामाईन और नाज़रीन, हम ज़र्फ़ के ताल्लुक़ से पढ़ रहे थे, जिसमें हमने देखा कि इसमें ज़र्फ़ दो तरह के हैं। एक को हम ज़र्फ़ ज़मा कहते हैं और दूसरे को ज़र्फ़ मकां कहते हैं। सबसे पहले ये समझने की ज़रूरत है कि ज़र्फ़ है क्या चीज़। ज़र्फ़ असल में एक कंटेनर को कहते हैं। कंटेनर यानी ऐसी चीज़ जो किसी दूसरी चीज़ को अपने अंदर समा सके। ठीक है, मिसाल के तौर पर आपके पास एक गिलास है, उसके अंदर आप दूध डालते हैं या पानी डालते हैं, ठीक है, या शरबत डालते हैं, तो जो गिलास है वो दूध के लिए कंटेनर बन गया, ज़र्फ़ बन गया। उस पानी के लिए, उस शरबत के लिए ग्लास एक ज़र्फ़ की हैसियत रखता है। ठीक है, तो बेसिकली ज़र्फ़ वो चीज़ होती है जो दूसरी चीज़ों को अपने अंदर समा सके। लेकिन जब हम अरबिक ग्रामर के अंदर ज़र्फ़ की बात करते हैं, तो हम एक ऐसे इस्म के बारे में बात करते हैं जो किसी वक्त या जगह को बतलाता है। ठीक है, ऐसा इस्म जो किसी वक्त या जगह को बतलाए, हम उसे इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। अब ये दो तरह के हैं, या तो वो वक्त को बतलाएगा या तो जगह को बतलाएगा। क्यों ये दो ही हैं? क्योंकि वक्त और जगह ये दो ज़र्फ़ बनने के लायक हैं। जो भी काम होता है किसी न किसी मखसूस वक्त में होगा। ठीक है, 24 घंटे में से या साल में से या किसी दिन होगा, किसी महीने होगा, किसी हफ्ते होगा, किसी साल होगा, दिन में होगा या रात में होगा। गर्ज ये कि जो भी काम होगा किसी ना किसी मखसूस वक्त के अंदर होगा। तो ये वक्त उस काम के लिए ज़र्फ बन गया, कंटेनर बन गया। ठीक है, तो वो इसमें जो वक्त को बतलाए उसे ज़र्फ ज़मा कहते हैं। ठीक है, उसी तरह स्पेस यानी मकान, मकान से मुराद कोई खास घर नहीं है, इससे मुराद कोई भी जगह है। ठीक है, तो स्पेस, एनी स्पेस, तो जो भी काम इंसान करता है किसी न किसी मकाम पर करेगा, किसी न किसी जगह के अंदर करेगा। चाहे वो आपका जाती घर घर हो, या जमीन हो, जमीन के नीचे हो, आसमान हो, या फिर समंदर हो, या जंगल हो, गर्ज के कोई भी जगह हो कि वो काम वहां हो सकता है। तो ये जगह भी जो है आपके काम के लिए एक कंटेनर, एक ज़र्फ़ की हैसियत रखती है। ठीक है, तो वो अस्मा, अस्मा जमा है इस्म की, वो अस्मा जो किसी काम के होने की जगह को बताएं वो ज़र्फ़े मका कहलाते हैं, और वो अस्मा जो किसी काम के होने के वक्त को बताएं तो वो ज़र्फ़े जमा कहलाते हैं। ठीक है, ये दो किस्में हैं। अब हमने शुरू किया था ज़र्फ़ ज़मा के बारे में, कि ज़र्फ़ ज़मा जो टाइम इंडिकेटर्स हैं उनके ताल्लुक से हमने पढ़ना शुरू किया था, जिसमें से हमने इज़ और इज़ा इसका इस्तेमाल देखा, उसकी मिसालें देखी। इज़ और इज़ा दोनों का मतलब होता है जब, व्हेन या व्हेनेवर कहने के लिए इस्तेमाल होता है, और दोनों में फ़र्क ये है, इज़ जो है माज़ी के माना में इस्तेमाल होता है और इज़ा मुस्तक़बिल यानी फ्यूचर के माना में इस्तेमाल होता है। आइए आज हम कुछ नए मिसालें ले लेते हैं उसमें से, जैसे कि मता। ठीक है, मता किसे कहते हैं? मता, ये इसका मतलब होता है व्हेन, इंग्लिश में हम कहेंगे व्हेन, कब, उर्दू में हम कहेंगे कब, कि जब आपको कभी सवाल करना हो। ठीक है, और सवाल किस ताल्लुक से है कि काम कब हुआ। अगर आपको इस तरह सवाल करना है तो मता का इस्तेमाल करेंगे। मता ये ज़र्फ़े ज़मान है, यानी जिस वक्त, इस तरह से तर्जमा भी आप कर सकते हैं, चाहे ज़माने माजी में हो या ज़माने मुस्तकबिल में हो, काम कभी भी किसी भी ज़माने में हुआ, आप उसको पूछने के लिए मता का इस्तेमाल करते हैं।
ٹھیک ہے، کبھی یہ سوال کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور کبھی یہ شرط کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ ہم دونوں کی ایک ایک مثال دیکھ لیتے ہیں۔ پہلی مثال دیکھیں، مجھے پوچھنا ہے when you will read، آپ کب پڑھو گے، تو کب پڑھے گا، اس طرح سے آپ لفظی ترجمہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، when you will read، تم کب پڑھو گے، تو اس کے اندر سوال کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو ہم کہیں گے متا تقرؤ، متا تقرؤ۔ ٹھیک ہے، یہ تقرؤ جو ہے فعل مضارع ہے، فعل مضارع کے تعلق سے ہم آگے پڑھیں گے تفصیل، بس یہاں پہ دیکھیں متا تقرؤ کہ تم کب پڑھو گے، تو متا یہاں پر سوال کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، when you will read۔ اب دوسری مثال دیکھیں، when you fast I will fast۔ اب یہاں پر اس مثال میں ہم متا کو شرط کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، یعنی کنڈیشن بنانے کے لیے، اگر تم روزہ رکھو گے تو میں بھی روزہ رکھوں گا، ہمیں یہ کہنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو متا تسم اسم، متا when یعنی جب، تسم تم روزہ رکھو گے، اسم میں بھی روزہ رکھوں گا۔ تو یہاں متا سوال کے لیے نہیں استعمال ہوا، بلکہ ایک شرط کے معنی میں استعمال ہوا کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو میں بھی جو ہے روزہ رکھوں گا۔ ٹھیک ہے، متا تسم اسم، when you fast I will fast too۔ تو یہ متا جو ہے عموماً سوال کے لیے ہی عام طور پر استعمال ہوتا ہے۔ جب بھی آپ بول چال میں آپ کو کسی کام کے واقع ہونے کے بارے میں پوچھنا ہے کہ وہ کام کب ہوا، تو آپ متا کا استعمال کریں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا اب دیکھیں دوسری چیز، ایانا۔ ایانا یہ زمان مستقبل کے لیے آتا ہے، اور اس سے بہت بڑی کوئی بات ہو، ٹھیک ہے، ایانا کے ذریعے بہت بڑی کوئی بات ہو تو اس کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا بھی ترجمہ کب اس لفظ کے ذریعے کہتے ہیں، انگلش میں ہم وین کے ذریعے کہیں گے۔ ٹھیک ہے، ایان القتال۔ اب اس مثال میں دیکھیں کہ وین از دا وار، یعنی فائٹ، جو جنگ ہو رہی ہے وہ جنگ کب ہوگی، آپ کو سوال کرنا۔ تو جنگ ایک چھوٹی چیز تو ہے نہیں، بہت بڑی چیز ہے، تو اس کے لیے مت القتال بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کہنا چاہے تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں مت القتال کے جنگ کب ہوگی، لیکن ایانا کا استعمال بتائے گا کہ جس چیز کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہو وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، بہت بڑی چیز ہے۔ تو اس طرح سے آپ کہو گے ایان القتال، کہ وین از دا وار، یہ جنگ، یہ فائٹ، یہ یا پھر قتال جو ہے جہاد کو بھی کہتے ہیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جہاد کب ہے، یا جنگ کب ہے، وار کب ہے، لڑائی کب ہے۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ ترجمہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایانا یہ سوال کے لیے آپ نے استعمال کیا۔ اسی طرح دوسری مثال دیکھیں، ایانا یوم القیامہ۔ ٹھیک ہے، اب اس مثال میں آپ سوال کر رہے ہیں کہ وین از دا ڈے آف ججمنٹ، قیامت کا وقت کب ہے، یعنی قیامت کب ہوگی، وین از دا ڈے آف ججمنٹ۔ تو یہاں قیامت کب ہوگی، قیامت کوئی عام دن تو نہیں ہے، یہ بہت ہی بڑی بات ہے، تو بہت بڑی باتیں ہوں اور اس کے واقع ہونے کے بارے میں آپ کو پوچھنا ہے، تو آپ ایانا کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کہیں گے ایانا یوم القیامہ، کہ قیامت کا دن کب ہے۔ اب دیکھیں دوسری چیزیں، امس۔ امس یہ اس کا ترجمہ ہوتا ہے یسٹرڈے۔ ٹھیک ہے، امس یہ گزرے ہوئے کل کو بتاتا ہے، اور اگر الف لام کے ساتھ ہو تو گزرے ہوئے دنوں میں سے کوئی بھی دن مراد لے سکتے ہیں۔ امس دو طرح سے استعمال ہوتا ہے، ایک بغیر الف لام کے، دوسرا الف لام کے ساتھ۔ اگر بغیر الف لام کے استعمال ہو تو اس کو زیر سے پڑھیں گے، یہ تب مبنی بر کسرہ ہوتا ہے، امسی، اس طرح پڑھیں گے۔ اور اگر الف لام کے ساتھ ہو تو پھر یہ معرب ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا اعراب بدل سکتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، اور جملہ فعلیہ میں جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو یہ مفعول بنے گا، اور مفعول منصوب ہوتا ہے، یعنی کہ اس پر زبر آتا ہے، تو آپ الامسا کہیں گے اس صورت میں۔ تو یہ دو صورتیں ہوں گی،
दोनों की हम मिसालें देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले अम्स का तर्जमा आपके जहन में होना है, गुजरे हुए कल को कहते हैं यस्टरडे। ओके, उमूमन इसका इस्तेमाल यूं ही होता है। आपको कहना है कि मैं कल आया, यानी आई केम यस्टरडे, मैं कल आया, गुजरे हुए कल में मैं आया। तो आई केम यस्टरडे, जिअतु ये फेले माजी है, जा से, जिअतु यानी मैं आया, अमसी यस्टरडे, जिअतु अमसी। ठीक है, ये अमसी जेर भी कहने की जरूरत नहीं, आप जिअतु अम्स यहाँ पर फुल स्टॉप लगा देते हैं तो भी काफी है। ठीक है, जिअतु अम्स यानी कि मैं कल आया, आई केम यस्टरडे। ठीक है, अब अलिफ लाम के जरिए इस्तेमाल करते हैं। तो इसका माना क्या होगा, मैंने कहा कि जब हम अलिफ लाम दाखिल करते हैं तो गुजरे हुए दिनों में से कोई भी एक दिन आप मुराद ले सकते हैं। ठीक है ना, एग्जैक्टली यस्टरडे मुराद नहीं होगा, बल्कि पास्ट में जितने भी दिन गुजरे हैं उसमें से कोई भी एक दिन मुराद ले सकते हैं। ठीक है, जैसे जितुल अमसा, जितु ये जा ये फेल होता है, और तून जमीर उसके अंदर उसका फाइल। ठीक है, फेल बा फाइल, फेल आ गया फाइल आ गया, जितु मैं आया, अल अमसा। ठीक है, गुजरे हुए जमाने में। ठीक है, गुजरे हुए जमाना मैं तर्जमा कर रहा हूं, असल में इसका आई केम यस्टरडे ही माना होगा, लेकिन जहन में तस्वुर आपके ये होना चाहिए कि आई केम इन द पास्ट, यानी माजी के जो गुजरे हुए अय्याम हैं उन दिनों में से किसी दिन आया। आई केम इन द पास्ट, यानी मिसाल के तौर पर कोई आपको पूछता है कि तुम कब आए, एग्जैक्टली आपको कहना है कि मैं यस्टरडे आया, कल आया, तो आप कहेंगे जी तो अम्स, यानी मैं कल आया। लेकिन आपको कहना है कि मैं पिछले दिनों आया, अब वो कौन सा एग्जैक्टली दिन था आप तायुन नहीं करें, जितुल अमसा यानी गुजरे हुए दिनों में से किसी दिन मैं आया। ठीक है, फर्क आपको समझ में आ गया। अगर अलिफ लाम ना हो तो ये मबनी होगा और जेर आएगा, और अगर अलिफ लाम हो तो ये मुअरब बनेगा, यानी एराब उसका बदलेगा, और फेल के साथ इस्तेमाल करने की वजह से ये इसके मफूल की हैसियत रखेगा और उस पर जबर आएगा। ठीक है, ख्याल रखें इस बात का। अगला इसम हमारे पास है कत्तू। कत्तू ये गुजरे हुए सारे जमाने में किसी काम की नफी पर दलालत करने के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, यानी माजी में आपने पास्ट में एक स्पेसिफिक काम नहीं किया और कभी नहीं किया, ये कहने के लिए आप कत्तू का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, कभी भी, नेवर, इस तरह से। अगर आपको कहना आई नेवर मर्डर्ड एनीवन, ठीक, इन द पास्ट, माजी में मैंने कभी किसी को कत्ल नहीं किया, तो मैंने कत्ल नहीं किया, सिर्फ अगर ऐसा आप कहते माँ कत्ल तू, मैंने कत्ल नहीं किया, लेकिन इससे ये साबित नहीं होता कि पहले आपने कभी कत्ल किया था या नहीं किया था। ठीक है, माँ कत्ल तो से मुराद हो सकता अब आपने नहीं किया, हो सकता माजी में पहले किया होगा। ठीक है, तो उस शुबहे के इजाले के लिए, उस डाउट को क्लियर करने के लिए आप कत्तु लफ्ज का इस्तेमाल करेंगे, इस इस्म का इस्तेमाल करेंगे, और ये आपकी बात के अंदर एक तरह की जो है कुव्वत पैदा करेगा, और जो नफी, जिस फेल की आप नफी कर रहे हैं उसको और ज्यादा जो है मजबूत कर देगा। यानी आपने कहा माँ कत्ल तू, मैंने कत्ल नहीं किया, अब माँ कत्ल तू कत्तु, ये कत्तु लफ्ज बढ़ाने से क्या हो जाएगा, उसके अंदर इस तरह एक तरह की ताकीद पैदा हो जाएगी, यानी मैंने कभी कत्ल नहीं किया, मैंने कभी भी कत्ल नहीं किया। तो ये कभी भी, नेवर का तर्जमा कत्तु के जरिए पैदा हुआ, माँ कत्ल तू कत्तु, मैंने कभी भी जो है ये नहीं किया, कत्ल नहीं किया। उसी तरह आपको कहना आई नेवर ड्रंक अल्कोहल, कि मैंने अल्कोहल शराब कभी नहीं पी, यानी माजी में कभी भी मैंने कभी जिंदगी में शराब नहीं पी। तो देखें, जब हम कह रहे हैं ना कत्तू, ये पूरे गुजरे हुए जमाने को शामिल है। ठीक है, एंटायर पास्ट आपका जो है उस पूरे पास्ट को कवर करता है। तो माँ शरीब तू, मैंने नहीं पिया, अल खमरा शराब, कत्तू कभी भी, माँ शरीबतुल खमरा कत्तु, मैंने कभी भी शराब नहीं पी। ठीक है, तो याद रखिए माँ फेल के साथ जो इस्तेमाल हो रहा है यहाँ नफी के लिए इस्तेमाल हो रहा है।
ٹھیک ہے؟ فعل ماضی کو جب آپ نیگیٹو سینٹینس بنانا چاہیں، پاسٹ ٹینس آپ کے پاس ہے اور آپ اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کرنا چاہیں تو ما استعمال کریں گے آپ، ٹھیک ہے؟ جیسے قتل تو کا مطلب ہوتا ہے میں نے قتل کیا، لیکن آپ کو نیگیٹو سینٹینس بنانا ہے تو آپ لگا دیں گے شروع میں اس کے ما قتل تو، میں نے قتل نہیں کیا۔ اسی طرح شریب تو کا مطلب ہوتا ہے میں نے پیا، آپ کو کہنا ہے میں نے نہیں پیا تو نو کہنے کے لیے آپ ما لگا دو گے، ما شریب تو، میں نے نہیں پیا، ٹھیک ہے؟ تو اس بات کا خیال رکھیں۔ تو فعل ماضی کی نفی کے لیے ما استعمال ہوگا، یہ اچھی طرح سے یاد رکھیں۔ ماضی دیکھیں کیسے یاد رکھنا ہے، ماضی لفظ شروع ہوتا ہے ما سے، میم الف، ماضی، ٹھیک ہے نا؟ پاسٹ ٹینس کو کہتے ہیں۔ تو ماضی ما سے شروع ہو رہا ہے تو اس کو نیگیٹو بنانے کے لیے ما کا ہی استعمال آپ کریں گے، تو ماضی ما کے ذریعے ہی اس کی نفی کریں گے، تو ما شریب تو۔ اسی طرح ما کتب تو، میں نے نہیں لکھا، ما اکل تو، میں نے نہیں کھایا، ما ذہب تو، میں نہیں گیا، ٹھیک ہے؟ ما جلس تو، میں نہیں بیٹھا، ما فتح تو، میں نے نہیں کھولا۔ تو اس طرح سے جو بھی پاسٹ ٹینس کا آپ کے پاس ورب ہے اس کو آپ نیگیٹو نو کے طور پر بنانا ہے تو آپ ما کا استعمال کریں گے۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ ہم نے آپ کے سامنے چند ایک مثالیں پیش کی اور یہ ظرف زماں کی مثالیں ہیں، یعنی یہ کسی نہ کسی وقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ جب آپ کہتے ہو متا کا استعمال کر کے تو آپ اسپیسیفک ٹائم کے بارے میں سوال کر رہے ہو۔ ایانا جب آپ کہتے ہو تبھی بھی آپ کسی اسپیسیفک وقت کے بارے میں پوچھ رہے ہو کہ وہ چیز کب ہوگی، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ امس کہتے ہو تو یہ امس یعنی یسٹرڈے، یہ بھی ایک ٹائم کو بتا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ گزرے ہوئے زمانے کو بتا رہا ہے۔ اسی طرح جب آپ قد تو کہتے ہو تو یہ پاسٹ، انٹائر پاسٹ کو کور کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ ما شربت الخمر قط، میں نے کبھی بھی شراب نہیں پی۔ تو اس طرح سے اور بھی جو باقی ہمارے پاس ہیں، جیسے کہ آگے آپ دیکھیں مز منز وغیرہ ہیں، اس کا ہم استعمال کریں گے۔ کیفا یہ میں نے انٹینشنلی چھوڑا کیونکہ کیفا ہم نے کئی مرتبہ استعمال کیا ہے، یہ کسی چیز کی کیفیت یا حالت کو معلوم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، ہم اس کے ذریعے سوال بھی بناتے ہیں کئی مرتبہ، کیفا انتا، تو کیسا ہے، ٹھیک ہے؟ کیفا حالکا، تمہارا حال چال کیسا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیفا استعمال ہوتا ہے اس کے لیے۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، پھر اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔